बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में कभी भी कुछ भी हो सकता है। कभी बांग्लादेश मॉडल की बात होती थी, हाइब्रिड निज़ाम अभी मौजूद है, अब सदारती निज़ाम की भी बात हो रही है, कौमी हुकूमत की भी बात हो रही है, चाइना मॉडल लाने की बात हो रही है। ये किस्सा क्या है मैं आपके सामने रखता हूँ। बात यह है कि मौजूदा सेटअप बुरी तरह से फेल हो चुका है। इस सिस्टम में मौजूद जमातें अपनी हैसियत, अपनी वक़्त खो चुकी हैं। 4 साल में लोगों ने अजाब में ज़िंदगी गुजारी है। गुज़श्ता 4 साल एक अजाब से कम नहीं, और ये टलता नज़र नहीं आ रहा। अभी आप देखिए बजट की क्या सूरत हाल है, कुछ समझ नहीं आ रही कि क्या होगा। नून लीग और पीपल्स पार्टी, अगर इनके खिलाफ कुछ भी किया जाता है तो किसी ने बाहर नहीं निकलना, किसी ने बाहर नहीं निकलना, ये आप मुझसे गारंटी करवा लें। पहले भी जब भी कुछ हुआ है तो इनकी लीडरशिप बाहर भाग जाती थी। तो अब आप ये देखें कि प्लानिंग किस तरह से की जा रही है। पहले तो मैं आपको एक खबर बता दूं कि गिलगित बल्तिस्तान में 5 हल्के, 1-2 नहीं 5 हल्के, अब जहां टोटल हल्के ही 24 हैं और वोट कास्ट हुए कुल 4 लाख कुल वोट कास्ट हुए हैं। आप सोचिए कि पाकिस्तान के तो एक हल्के में इतने एक एमएनए की सीट पर वोट डाल रहे होते हैं, तो यहां तो पूरे के पूरे सारे 24 हल्के मिला ले 4 लाख वोट कास्ट हुए हैं। फिर भी रिजल्ट डिले होता रहा और अब पता चल रहा है कि ये 5 हल्कों का रिजल्ट रोक लिया गया है। ये बहुत दिलचस्प है, यानी इसको आप आफ्टर थॉट्स कहें, अच्छा चीज़ें अभी किस तरह से करनी है। पीपल्स पार्टी बड़ी मुतमईन हो गई कि हाँ हमें अब यहाँ हुकूमत मिल गई है और अब जनाब हम बजट के कह देते हैं लेकिन 28वीं तरमीम पर फिर बारगेन होगी। तो जनाब यहाँ भी फिर मामला रोक लिया गया है। इसमें पहले जो रिजल्ट आए थे, क्योंकि अब कहा जा रहा है कुछ पोलिंग स्टेशन पर इतराज़ था, वहाँ दोबारा गिनती होगी, तो एक सीट पीपल्स पार्टी जीती जहाँ रिजल्ट रोका गया है, एक नून लीग, एक मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन जो तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी, और 2 इंडिपेंडेंट जीते हैं। अब ये किधर सीटें ले जाई जाती हैं, इसी से सारा निज़ाम इधर उधर हो सकता है गिलगित बल्तिस्तान का। तो ये एक इशारा भी है कि भाई ज़्यादा तेज़ी ना दिखाएं, अभी चीज़ें मैनेज की जा सकती हैं, क्योंकि पहला राउंड जीता है पीपल्स पार्टी ने, शिकस्त दी है इस्टेब्लिशमेंट को। आपको हमने एक बात बताई थी कि एस्टैब्लिशमेंट की पूरी कोशिश है कि बजट से पहले 28वीं तरमीम हो जाए, पूरी कोशिश थी। और रऊफ लासरा साहब ये कह रहे थे कि जी जरदारी साहब डिले करवा रहे हैं, वो कहते हैं बजट के बाद ये मामला चला जाए। तो फिलहाल ऐसे लगता है कि अब बजट पेश होने जा रहा है 12 जून को। डिले होता रहा, अभी भी कई अहम मीटिंग्स नहीं हो पाई। ये तो हाल है, पीपल्स पार्टी और नून लीग मिलकर ये सारा काम खराब कर रहे हैं। तो पीपल्स पार्टी ने या जरदारी साहब ने ये मार्का या पहला राउंड एस्टैब्लिशमेंट को हरा दिया कि अब तो बजट के बाद ही देखा जाएगा, बाजार ये लग रहा है। लेकिन अब दूसरी तरफ क्या है, तो एस्टैब्लिशमेंट है, तो ये जमातें तो कुछ भी नहीं है उनके आगे, सवाल ही पैदा नहीं होते, उनके पल्ले कुछ रहा ही नहीं है। जो कुछ ने पिछले 4 साल में किया है लोगों के साथ, तो इनके लिए किसी ने नहीं निकलना। अब अगर सदारती निज़ाम आता है और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ही सदर के इख्तियारात लेते हैं या मज़ीद इख्तियारात उनके पास आते हैं, तो ये प्लान मौजूद है, एक बेरहमाना एहतसाब जिसमें पीपल्स पार्टी की लीडरशिप, नून लीग की लीडरशिप, उसमें मरीम नवाज साहब भी हैं, सब उसमें शामिल हैं। ऐसा एहतसाब होगा कि सबको उड़ा कर रख दिया जाए। इससे एक तो साख बेहतर होगी इस्टेब्लिशमेंट की भी, और इन पार्टीज़ के पल्ले तो है ही कुछ नहीं। पहले ही नैब पूरी तरह से तैयार बैठा है, फाइलें तैयार हो चुकी हैं। मैंने आपको कई हफ्ते पहले खबर दी थी कि सिंध में कई लोग ऐसे हैं जो पहले ही तैयारी कर चुके हैं बाहर जाने की, फ़ौरन कैसे बाहर निकलना है। ये हाल दूसरी तरफ है, देखिए ना मियाँ साहब कैसे आते हैं, कैसे निकल जाते हैं। तो ये सब बातें हो रही हैं। इसी तरह चाइना का एक मॉडल, सख्ती का मॉडल, उसकी बात हो रही है। लेकिन अगर ये एहतसाब होता है, सदारती निज़ाम वाला मामला जिसको कौमी हुकूमत भी कहा जा रहा है, और ये बात तो फैसल चौधरी जो इमरान खान के वकील हैं वो कह रहे हैं जी इमरान खान मान जाएंगे कौमी हुकूमत पर, क्योंकि 2021 में अगर आप देखें तो तहरीक इंसाफ की तरफ से बाकायदा एक कैंपेन चली थी सदारती निज़ाम के हक़ में कि जी पार्लिमानी निज़ाम से उस तरह के फैसले नहीं हो पाते। यहाँ पार्लिमानी निज़ाम में मसला ये है कि पार्लियामेंट की तरफ से ही वज़ीर आज़म आएगा, एमएनए के इलेक्शन लड़के आएगा, उसको वज़ीर आज़म यही लोग चुनेंगे, एमएनए चुनेंगे, फिर इन्हीं में से काबीना बनेगी। अब उसमें उस तरह के लोग हैं नहीं हैं, वो मसला है। तो सदारती निज़ाम में सदर आ जाता है, वो अपने बंदे जहाँ से मर्जी उठाए, टेक्नोक्रेट्स। और ये बात भी हो रही है अब कि ये शहबाज शरीफ, इनके जनाब दोस्तियाँ यारियाँ, ख़ानदान फलां नहीं, इस्टेब्लिशमेंट इससे तंग है, वो टेक्नोक्रेट्स चाहते हैं, एक्सपर्ट लोग चाहते हैं, तो वो भी फिर सदारती निज़ाम में चीज़ आ जाती है। और मैंने बताया ना, तहरीक इंसाफ तो ये कैंपेन 2021 में चला चुकी है सदारती निज़ाम के हक़ में। तो ये बात हो रही है कि पूरी तरह से होल्ड हो, एक 1 यूनिट की सी कैफियत हो।
اور نیچے بلدیاتی نظام، وہ تو پھر لمبی بات ہے آگے کی، تو میں تو ابھی فوری طور پر جو اس وقت پلان ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ تو صدارتی نظام ہے، بے رحمانہ احتساب ہے، نون لیگ پیپلز پارٹی اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکیں گی۔ پہلے بات اور ہوتی تھی، اب اس دفعہ یہ ہے کہ لوگوں نے کے لیے نکلنا نہیں ہے، اور ان کا حال قاف لیگ سے بھی بہت برا ہوگا۔ ہاں، تحریک انصاف چونکہ پاپولر جماعت ہے اور ابھی اپوزیشن میں ہے، تو اس کا وجود قائم رہ سکتا ہے۔ اس پر سعید بلوچ صاحب نے اس پر سب جب بات کی ہے، بڑے اچھے صحافی ہیں اور سابق وائس پریزیڈنٹ ہیں سپریم کورٹ پریس ایسوسیشن کے، انہوں نے کہا کہ جی یہ دیکھنا ہوگا کہ خان صاحب آگے لیگسی کس طرح پارٹی کی چلاتے ہیں، اس میں جانشینی کا بھی ہے، اس میں پارٹی کا نظم و ضبط ہے، ان کا دیکھنا ہوگا کہ چونکہ پاپولر ہے تو وہ ان کی بقا رہ سکتی ہے، باقی جماعتیں چھوٹی موٹی جب پیپلز پارٹی نون لیگ کا وجود ختم کر دیا جائے گا تو وہ بھی مینیج کر لے جائیں گی، تو اس طرح سے پھر چیزیں آگے چل سکتی ہیں۔ تو یہ اس وقت کی جناب صورتحال ہے، جو پلانز ہیں جو ڈسکس ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے میں نے آپ کو عرض کیا ہے۔ کیونکہ ابھی آپ دیکھیے نا کہ ابھی جو کابینہ ہے اس میں تو 10 ارب روپیہ بیکار کا خرچ ہو رہا ہے۔ اتنی بڑی کابینہ کی ضرورت ہی نہیں ہے 18ویں ترمیم کے بعد، جب اختیارات یا ڈپارٹمنٹ صوبوں کو جا چکے ہیں۔ کہا تو تھا کہ جی ہم کفایت شاری کر رہے ہیں، لیکن 10 ارب روپیہ اور پچھلے سال کا ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ 67 تک ارکان کی تعداد پہنچ چکی ہے جو کابینہ میں ہے، شہباز شریف صاحب کے مشیر وزیر یہ سب کچھ 67، 13 کوارڈینیٹر ہیں، 12 مشیر ہیں اور معاون خصوصی، 11 وزراء مملکت ہیں، 31 وفاقی وزراء ہیں، تو 67 یہ تعداد بن رہی ہے۔ اب پچھلے سال کا ریکارڈ ٹوٹا ہے اور ان کے قریبی عملے اور محکمے اور کابینہ اور ان کے ساتھ ہلے تللے 10 ارب روپے سے تجاوز کام کر چکا ہے، اور ابھی تو ایم این ایز کے فنڈز آپ یہ دیکھیں نا الگ سے ہیں۔ اور یہ سارا کرنے کے بعد بھی آپ دیکھیں نا یہ ثابت ہوا کہ فنڈ شنڈ وفاقی حکومت، وہ اس کے باوجود نون لیگ گل بلتستان میں آپ دیکھیں کیا حال کروا چکی ہے اپنا۔ تاریخ میں پہلی دفعہ ایسی جماعت جو وفاقی حکومت میں تھی گل بلتستان میں حکومت بنانے کی پوزیشن نہیں ہے۔ تحریک انصاف کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا، نہ سمبل، نہ جماعت، نہ کچھ، پری پول ریگنگ سب مانتے ہیں، اس کے باوجود اپنا وجود برقرار رکھ سکی ہے۔ کوئی نہ کوئی سیٹ تو نکال گئی نا، پھر بھی تو وجود برقرار رکھ سکی ہے۔ لیکن ان کے لیے بڑی شکست ہے نون لیگ کے لیے۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ باقی جناب مظفر آباد سے بڑی خبر ہے، اور اس میں یہ بتایا جا رہا ہے، ARY اس کو رپورٹ کر رہا ہے، مظفر آباد میں انٹیلیجنس بنیادوں پر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کامیاب کارروائی، را سے منسلک 5 مشتبہ افراد گرفتار، لیپ ٹاپ، موبائل، مواصلاتی آلات اور حساس تنصیبات کے نقشے برآمد، دشمن خفیہ ایجنسی کے ساتھ رابطوں کے شواہد کی تحقیقات جاری ہیں، سیکورٹی ذرائع بتا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بہت سی خبریں گردش کر رہی ہیں کہ غیر ملکی کرنسی، خاص طور پہ بھارتی کرنسی مل رہی ہے یہاں سے۔ اب جی یہ کام بھی شروع ہو گیا ہے کہ کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے رکن اب پریس کانفرنسز کر کے تحریک سے لا تعلقی کا اعلان کر رہے ہیں، بالکل اس طرح جس طرح تحریک انصاف کے لوگوں نے کیا تھا، تحریک لبیک کے لوگ بھی سامنے آئے تھے۔ اب جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے اہم رکن ہے سید فیصل گیلانی، ان کا نام نہاد تحریک سے مکمل لا تعلق کا اعلان، یہ جناب اب یہ خبر چل رہی ہے۔ تو اس طرح سے ہو رہا ہے اور ان کے بیانات الیکٹرانک میڈیا پہ چل بھی رہے ہیں۔ یہ اس وقت حالات ہیں۔ باقی گورننس کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے، کابینہ تو ہے لیکن گورننس نہیں ہے۔ پنجاب میں ٹیچنگ ہسپتالوں میں مفت ادویات کے فنڈز بند ہو گئے ہیں۔ ڈیرہ غازی خان میں 8 ماہ پہلے بنایا گیا پل ٹوٹ کر پانی میں بہہ گیا ہے، کروڑوں روپیہ اس پر لگا تھا، کروڑوں روپیہ، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ڈیرہ غازی خان جنوبی پنجاب کا علاقہ ہے اور نون لیگ کی گورنمنٹ ہے، مریم سرکار یہ کر دوں گی فلاں، کوئی سفارش نہیں، وہ پانی میں بہہ گیا جی۔ ابھی 8 مہینے نہیں ہوئے تھے یہ پل بنا اور یہ حالات ہیں۔ اب آپ سوچیے ذرا کہ کیا حالت ہو چکی ہے، کیا چیزیں اس وقت ہیں، کس طرح حالات کو بنا دیا گیا ہے، میں تو کہوں گا بنا دیا گیا ہے۔ تو یہ اس وقت تک کی تازہ ترین صورتحال ہے۔ آپ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان میں ابھی تک ہم وہ استحکام نہیں دیکھ پائے، معاشی طور پر بہترین دیکھ پائے۔ ابھی بھی کہا جا رہا ہے کہ IMF سے گو اہیڈ ابھی لینا ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی میٹنگ کے بعد کس طرح چیزیں ایڈجسٹ کرنی ہے۔ اب IMF کو بتانا ہے کہ جی آپ نے جو ہمیں فریم ورک دیا تھا یہ کام کرنے ہیں، ہم نے اس کے اندر رہ کر یہ ڈیل بنائی ہے، اس سے باہر تو ہم نکل نہیں سکتے۔ تو یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں ڈیل بنائی ہے۔ جب یہ سب کچھ ہو رہا ہوگا، ایک ایک ٹیکس ان سے ڈسکس ہو رہا ہوگا، تو آپ سوچیں کہ کیا حالت ہوگی۔ تو بار بار بجٹ ڈیلے ہو رہا ہے، ان سے تو وہ چیزیں مینیج نہیں ہو رہی، تو اس سے معیشت میں استحکام کہاں آئے گا؟ نہ پولیٹیکل استحکام ہے، پولیٹیکل اکانومی کی اب بات ہوتی ہے، تو نہ کسی بھی طرح سے عوام کے لیے کوئی بہتری آ رہی ہے۔ تو عوام تو اس نظام سے تنگ آ چکے ہیں، تو کچھ بھی ہوا یہ سب فارغ بھی کیے جاتے ہیں۔ تو
تو کسی نے نہیں نکلنا ان کے لیے، یہ تو بات پکی ہے۔ اللہ حافظ۔